साबिक सदर और रिटायर्ड जनरल परवेज मुशर्रफ शदीद इलाज के बाद दुबई के एक अस्पताल में इंतकाल कर गए। उन्होंने भरपूर जिंदगी गुजारी, वो इंतकाल कर गए हैं। मजीद तफसील जानेंगे अपने नुमाइंदे खालिद महमूद से। खालिद महमूद, खानदानी ज़राए से मजीद क्या मालूमात मिल सकी हैं? जी देखें जी, साबिक सदर परवेज मुशर्रफ जो है आज सुबह उनका इंतकाल हो गया था और उनकी मैयत लाने के लिए जो है वो इंतजाम किए जा रहे हैं और उनकी फैमिली ज़राए का ये कहना है कि दुबई से उनकी मैयत जो है वो पाकिस्तान लाई जाएगी। और लेकिन अभी ये फैसला होना बाकी है कि आया उनकी मैयत को रावलपिंडी ले जाया जाएगा या फिर कराची में उनको उनकी तदफीन होगी। इस हवाले से उनकी फैमिली जो है वो फैसला करेगी। लेकिन उनकी वफात के बाद जो है वो एक सियासी शख्सियत थी, एक फौजी शख्सियत थी और इसके अलावा मुल्क के लिए जो उनकी खिदमात थी उनको आम तबके के लोगों ने बेहद सराहा है और इस हवाले से उनकी जो खिदमात थी मुल्क के लिए उनको भी सराहा है। एक जानब जो है उन पर तनकीद भी की जाती रही उनके अदवार में, लेकिन दूसरी जानब उनके जो इक़दामात हैं उनको भी बड़ी पजीराई जो है वो हासिल रही। लेकिन जो उनकी तदफीन का मामला है उस बारे में चूँकि आर्मी चीफ रहे थे इसलिए उनके इंतजाम किए जाएंगे। इसके अलावा जो आर्मी चीफ की जानिब से जो एक प्रोटोकॉल होता है जिसके प्रोटोकॉल के तहत उनकी तदफीन होती है उसको भी मद्देनजर रखा जाएगा। अमूमन जो भी ऐसी बड़ी शख्सियत या आर्मी चीफ या उनके इस लेवल के होते कि किसी की वफात होती है तो उसको आर्मी कब्रिस्तान में लाया जाता है और रावलपिंडी में उनकी नमाज जनाजा अदा की जाती है जिसमें तमाम सर्विसेज चीफ जो है वो शिरकत करते हैं। लिहाजा ये फैसला अभी होना बाकी है कि उनकी मैयत को कराची लाया जाएगा या रावलपिंडी लाया जाएगा। लेकिन हमारे ज़राए का ये कहना है कि उनके मैयत को कभी इम्कान है कि उनको रावलपिंडी लाया जाएगा जहाँ पे उनकी तदफीन जो है वो होगी, क्योंकि उन्होंने इस्लामाबाद में अपना एक घर भी बनाया था जिसमें उनको रहने का मौका तो नहीं मिला लेकिन उनका इस्लामाबाद में घर मौजूद है। लिहाजा उनकी फैमिली के जो एक बेटी और एक बेटा है वो भी उनके पास ही थे, लिहाजा वही फैसला करेंगे कि उनको कहाँ ले जाया जाएगा। सही, वही फैसला करेंगे कि उन्हें कहाँ ले जाया जाए। खालिद हमारे साथ ही रहिएगा। इसी पर मजीद बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज। ब्रिगेडियर साहब, जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ इस दुनिया में नहीं रहे, क्या कहेंगे आप उनके बारे में, उनकी जिंदगी के बारे में? देखें, ये एक बहुत ही अफसोसनाक खबर है और जाहिर है कि ये पूरे पाकिस्तान के लिए है। उनकी खिदमात पाकिस्तान के लिए बेइंतहा है और वो पाकिस्तान की कौम इसको कभी नहीं भूल सकती है। इसलिए मैं ये बात कर रहा हूँ कि उन्होंने जितनी खिदमात की हैं पाकिस्तान के लिए, आपके मीडिया हाउसेस को देखें जो उन्होंने कितना ज़्यादा मॉडरेट बनाया, उन हज़ारे ज़ाये की इजाज़त दी, पीटीवी से निकाल के आपको प्राइवेट चैनल में ले गए, कितनी जॉब अपॉर्चुनिटी दी। डेवोल्यूशन पावर में उनका बहुत किरदार है कि ग्रास रूट लेवल तक उन्होंने एक जो लोगों को लेकर गए कि वो अपने इलाके में खुद अपनी एरिया की जिम्मेदारियां संभालें, उसमें डिप्टी मेयर, उसके बाद लोकल काउंसलर, वो उसमें बहुत ज़्यादा उनको दिया। और थर्ड, वुमेन सीट्स और लेडीज़ के औरतों ने बहुत हकूक़ के लिए काम किया। उसने प्रोविंस असेंबली नेशनल में जो भी सीट्स हैं तमाम उनकी मेहरबानी में उन्होंने उस वक्त ये तादाद बढ़ाई और उसके बाद पाकिस्तान की इकोनॉमिक डेवलपमेंट जो थी वो उस वक्त इंतहा की बुलंदियों पर एक वाहिद वो अरसा था जिस दौरान पाकिस्तान ने IMF वर्ल्ड बैंक से लोन लेने से इनकार कर दिया था। $34 बिलियन के टोटल उस वक्त पाकिस्तान में कर्जा जाते, आज $140 बिलियन। इन चीज़ों को देखें तो हमें ये पता चलता है कि पाकिस्तान को कहाँ पर वो तरक्की मिलेगी। इंडिया में जाके इंडियन की आंखों में आंखें डाल के बात करते, आगरा में कश्मीर का तकरीबन मामला हल कर लिया था लेकिन वहाँ के इंडियन पॉलिटिशियन कम्युनिटी पीपल ने वहाँ पर एक रोड़े अटकाई। लेकिन एक उन्होंने खुद एक्सेप्ट किया कि कैनारो जो मेरे से गलती की थी वो भी हमारे पॉलिटिशियन ने उनको किसी तरीके से बाहर मुल्कों ने प्रेशर डलवा के ये करवाया। इसके अलावा उनका अनब्लेमिश्ड था सर, चाहे उनकी आप उनका सेल्फ रिस्पेक्ट देखें पाकिस्तान के लिए। और फिर याद हो अगर आपको, उन्होंने एक नारा स्लोगन दिया था पाकिस्तान को, पाकिस्तान फर्स्ट, सबसे पहले पाकिस्तान। बिल्कुल। और उसके बाद जब जा रहे थे तो मुझे वो उनके अल्फाज अभी मेरे कान में गूंजते हैं कि पाकिस्तान का खुदा ही हाफिज। और अगर आज आप देख लें तो जिस नहज पे है बाहर में वर्ल्ड में पाकिस्तान में कंडीशन लगा रहा है जो हमारे सियासतदानों हाल की है, वाकई पाकिस्तान का खुदा। ठीक है, ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद आमिर इलियास राना। बिल्कुल ब्रिगेडियर साहब, हम आपकी बात सुन चुके हैं कि एक बहुत बड़ी शख्सियत है जिससे आज पाकिस्तान महरूम हो गया है। हम अपने दीगर शुरका की तरफ चलेंगे। आमिर इलियास राना साहब भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं, ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद। आमिर साहब, इससे पहले भी हम बात कर रहे थे और हम उनकी शख्सियत का अहाता कर रहे थे। बहुत से ऐसे पहलू हैं जो अभी भी मंजर आम पर आना बाकी है। ऐसी कोई बात जो आपकी इस वक्त याददाश्त में हो, आपने उनके साथ एक अरसा गुजारा है?
دیکھیں بات یہ ہے کہ جنرل مشرف نے جب سٹارٹ میں اقتدار سنبھالا کو کرنے کے بعد، تو انہوں نے ظاہر ہے کہ ایک سیاست کا ویکیوم تو ہوتا ہے کہ سیاستدانوں کو بند کر دیا گیا، اور کچھ باہر تھے، بے نظیر بھٹو صاحبہ باہر تھی، اور ظاہر ہے کہ روب دبدبہ بھی قائم کرنا ہوتا ہے، لیکن عام آدمی کا کام بھی کرنا ہوتا ہے۔ وہ جنرل ضیاء نے بھی کیا، جب بھی کوئی اس طرح کا ہوتا ہے تو انہوں نے بہرحال نئے طریقے سے وہ کیا، NRB بنا کے، نیشنل ریکنسٹرکشن بیورو جنرل نقوی کی سربراہی میں، اور پھر ایک نیا بلدیاتی نظام دیا تھا، جو ظاہر ہے بڑا پاورفل نظام تھا، اس میں کوئی شک نہیں ہے، کیونکہ وہ دو طرح سے تھا۔ ایک یہ کہ جو سیاستدان کام کر رہے ہوتے ہیں ان کی جگہ لینی ہے، دوسرے لوگوں کے کام بھی کرنے ہیں۔ تو وہ بڑی لمبی چوڑی بحث، اور اس کے بعد ایک بڑا پاورفل نظام بنایا گیا تھا، جس میں ضلعی ناظم بنائے گئے، اور ان کو پوری طرح ضلع کے اندر اقتدار دیا گیا کہ DCO بھی ان کے اندر ہو۔ پھر پولیس کی اصلاحات کی گئی بہت بڑے پیمانے پہ، جس کے اندر بڑی کنٹروورسی بھی ہوئی کہ جی کوئی پٹواری سے تنگ تھے جنرل نقوی، تو وہ DC اور ان سب کو ختم کرنا چاہ رہے تھے، اور پولیس والوں کو بہت زیادہ امپاورفل کرنا چاہ رہے تھے۔ بہرحال جو اقتدار کی منتقلی تھی اس کے اندر یہ بھی تھا پہلو کہ پولیس کو بااختیار کیا جائے، اور انہوں نے کافی حد تک کیا۔ لیکن جب آخری مرحلہ آیا کہ جو IG صوبے کا ہوگا، ویسے ہم IG کہتے ہیں انسپیکٹر جنرل آف پولیس، لیکن اس آرڈر میں تھا پروونشل پولیس آفیسر PPO، جس کو پپو کہہ کے لوگوں نے مذاق بھی بنانا شروع کر دیا تھا، جی آپ تو پپو بن گئے ہیں۔ تو وہ IG پولیس لگائے، اور جو اصل اختیار دینا تھا وہ یہ تھا کہ جو سمری موو کرنی ہے، جیسے چیف سیکرٹری سب چیزوں کو کر رہا ہے، تو IG کو اتنا امپاورفل کیا جائے کہ وہ چیف منسٹر کو سمری خود بھیجے۔ تو وہاں پہ آ کے فیصلہ نہیں کر سکے تھے، اور وہاں آ کے پولیس کی اصلاحات کا نظام اس لحاظ سے رک گیا کہ وہ امپاورمنٹ پھر ساری کی ساری ہوم سیکرٹری کے پاس چلی گئی کہ IG جو بھی ریکمنڈیشن دے گا، لیکن اس کے اندر بہرحال یہ تھا کہ پولیس کو امپاورفل کیا گیا تھا، پولیس اصلاحات ہو گئی، مطلب جیسے میں نے بلدیاتی نظام کا آپ سے کہا کہ وہ ایک تھا۔ ہاں، دوسری میں آپ کو بتاؤں بات، ایک تھا نواب اکبر بگٹی کے ساتھ ان کا بڑا تنازع ہوا تھا، اور ظاہر ہے کہ وہ ڈاکٹر شازیہ تھی ایک وہاں پہ سوئی میں، جن کا بڑا کیس ہوا تھا کہ کسی فوجی افسر کی وجہ سے، اور پھر وہ بہت زیادہ بڑھتی چلی گئی۔ جنرل مشرف نے اپنے بطور چیف ایگزیکٹو دور میں ایک معاہدہ بھی کیا تھا، جو کہ نواب اکبر بگٹی کے ساتھ سبھی لوگوں نے کیے، جو بھی حکمران آتے رہے، کیونکہ وہ اپنے علاقے کے اس میں تھے، تو اس پہ عمل درآمد نہیں ہو رہا تھا۔ تو میر ظفر اللہ خان جمالی، کیونکہ ہماری ان سے کے ساتھ بھی بڑی اچھا تعلق موجود تھا، تو بہت ساری چیزیں وہ ہمیں اس وقت براہ راست بھی پتہ چلتی تھی، تو یہ بار بار جاتے تھے سوئی، اور نواب اکبر بگٹی ظاہر ہے وہ ان سب کا سردار تھا، جمالی صاحب بھی بہت عزت کرتے تھے۔ تو میں نے ان سے ایک دفعہ پوچھا PM ہاؤس میں کہ آپ بار بار جاتے ہیں، آپ پرائم منسٹر ہیں پاکستان کے، اور اچھا نہیں لگتا کہ وہ نہ آئیں اور آپ جاتے ہیں؟ تو پھر انہوں نے کہا دیکھو بات یہ ہے بیٹا کہ یہ جو ہے نا نواب سردار بگٹی، یہ پرو پاکستان ہے، اگر یہ جو بھی مانگ رہا ہے، غصہ کر رہا ہے، تو پاکستان کی اسٹیٹ سے مانگ رہا ہے۔ اس وقت جو کچھ بھی میں بات چیت کر رہا ہوں وہ میں جنرل مشرف کے کیے ہوئے معاہدے کی پاسداری اور اس میں رعایت کرنے یا بات چیت کو وہ پیسے پہنچانے، کیونکہ اسٹیٹ نے ایک معاہدہ کیا ان کی اسٹیٹ میں کہ بھئی ہاں نواب اکبر بگٹی کا علاقہ ہے سوئی، وہاں پہ تو وہ مطلب مذاق بھی بنا ہوا تھا کہ اگر گاڑیاں گزرتی ہیں اور اس میں بجری یا وہ کچھ ریت اڑتی ہے تو اس کے بھی پیسے نواب اکبر بگٹی چارج کر لیتے ہیں، اور وہاں پہ کچھ لوگوں کو نہیں ملا وہ فیسلٹی۔ لیکن وہ تو ظاہر ہے کہ جب حکومت پاکستان ان کے ساتھ معاہدے کرتی ہے کہ سوئی کے گاؤں میں گیس نہیں دینی، تو وہ قصور تو پھر حکومتوں کا ہے۔ نواب اور وڈیرے تو ہمیشہ یہی کرتے ہیں کہ ان کے دور میں بھی وہاں پہ جانور بندہ کرتے تھے کالجوں میں، اور نواب اکبر بگٹی کے دور میں آپ ذہن میں رکھیں کہ جب الیکشن کا رزلٹ آیا کرتا تھا اور صرف PTV تھا، دور دراز کا علاقہ، لیکن سب سے پہلا جسٹس حلیم اگر میرے ذہن میں ٹھیک ہے چیف الیکشن کمشنر تھے، تو وہ جو پہلا رزلٹ پڑا کرتے تھے وہ نواب اکبر بگٹی کا ہوتا تھا، یعنی وہ دوپہر کو ٹپے شپے لگا کے کمپلیٹ ہو جاتا تھا۔ بہرحال یہ ایک لڑائی تھی۔ ہم نے ان سے پوچھا کہ جمالی صاحب سے کہ آپ کیوں نہیں کر رہے، ان کے ساتھ سختی ہونی چاہیے کہ اسٹیٹ کو دبا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا نہیں، یہ پاکستان کے ساتھ چلتے ہیں، اور جنرل مشرف نے ایسا معاہدہ کیا اگر اس کے خلاف آپریشن ہوا تو بلوچستان برے حال میں چلا جائے گا۔ دیکھیں جمالی صاحب جیسے ہی ہٹے، آپریشن ہوا، وہ مارے گئے، اور پھر آج بریگیڈیئر صاحب بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، پاکستان کا اللہ حافظ، اس پہ بھی میں آتا ہوں جو میں نے آخری فکر ان کا سنا، لیکن اس کی پالیسیوں کا نتیجہ یہ ہے کہ بلوچستان ہاتھوں سے بکھرتا ہے، ہماری فوج خود وہاں پہ مسلسل ایک دہشت گردوں کے خلاف نبرد آزما ہے، اور وہاں پہ انڈیا کے دیکھیں نا مودی نے جا کے یہ اعلان کیا کہ پہلے ہم نے بنگلہ دیش لیا تھا اور اب آپ بلوچستان سنبھالو، یعنی اتنی زیادہ انفلٹریشن ہے، وہاں مداخلت ہے انڈیا کی۔ کلبھوشن یادیو وہاں سے آیا، اس کو پکڑا، ان کے تمام راستے پکڑائے گئے، لیکن اب ہوتا یہ ہے کہ اب بارڈر لگا ہوا ہے افغانستان کا، قندھار کا، وہاں سے افغان مہاجرین بھی ہیں، طالبان بھی ہیں، یہ سارے کے سارے شورش ہو رہی ہے،
मुसलसल पाकिस्तान को बेसिकली अब वो गवादर का हम बंदरगाह को खड़ा करना चाह रहे हैं, और हम वो यार दोस्त भी उसमें शामिल हैं हमारे, जो उसको खड़ा नहीं करने देते कि ये बंदरगाह चल गई तो और लोगों का कारोबार भी खराब होगा। उसमें बहुत ज्यादा मसाइल भी हैं, हमारी फौज भी पूरी काम कर रही है, हमारे लोग भी, पुलिस भी, सब वहां पे भी आए रोज शहादतों की बात और दहशतगर्दी की बातें सामने आती हैं। लेकिन हमने वहां पे आज तक बाकायदा कोई रिप्रोचमा नहीं किया कि जो सरदार नाराज हैं, तो 2-3 दफा कोशिशें भी हुई कि जो लोग वहां जाके बाहर बैठ गए हैं, बिल्कुल उनके क्लियर कट है कि वो इंडियन पासपोर्ट्स पे दुनिया भर में ट्रैवलिंग कर रहे हैं, उन इंडियन पैसों में जा रहे हैं। लेकिन जो लोग यहाँ पे राब्ते में हैं, हम उनके साथ उनका राब्ता नहीं खत्म कर सके, उनके राब्ते मौजूद हैं। आज पाकिस्तान बहुत मुश्किल सिचुएशन में है, कहीं उन्होंने बहुत अच्छा काम किया, कहीं बहुत बुरा काम किया। बिल्कुल। जैसे ब्रिगेडियर साहब कह रहे थे कि उन्होंने आखिरी तकरीर की, मैं आपको बताऊं, अगर कभी यहाँ स्क्रीन पे चल जाए तो मैंने जब सुबह 7:30 बजे उस दिन 18 अगस्त को ये खबर ब्रेक की थी कि वो आज रिजाइन करेंगे कौम के खिताब में, तो मैंने बताया था कि वो अपने पास एंड पे ये जाके कहेंगे कि मैंने पाकिस्तान के अंदर खवातीन को एम्पावर किया, मैंने कल्चर को फरोग दिया, इसके अलावा कुछ नहीं होगा उनके पास। और उनकी तकरीर भी इन्हीं नुकात पे मुश्तमिल थी। और ये बड़ा एक अजीबोगरीब उनका टाइम था, कहीं पाकिस्तान बहुत इन हो रहा है, कहीं पाकिस्तान फंस गया। नतीजतन कोई हमको बहुत अच्छा नहीं देख रहे, क्योंकि हम आज तक उन कांटों को जो उस दौर में दहशतगर्दी के खिलाफ जंग के अंदर पाकिस्तान के अंदर बोए गए, वो अब तक नहीं निकले। मुसलसल एक के बाद दूसरी जंग, दूसरी के बाद तीसरी जंग, अभी देखिए हमने पूरा ज़र्ब अदब किया, रद्दुल फसाद किया, हमने खत्म किया, और आज फिर वो दोबारा शुरू हो गए। अब उसके अंदर भी नए सवालात आएंगे कि जी आज तो रिजीम चेंज हो चुकी थी, जनरल बाजवा थे, जनरल फैज हमीद थे, वो मुज़ाकरात, हमारी नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग भी हुई है, वहां पे भी बात हुई है कि क्या वो मुज़ाकरात जो थे वो ठीक लोगों से हुए, वो नहीं हुए, वो असले उसके नतायज अभी तक सामने आ रहे हैं और देखिए कि कब तक आते रहेंगे। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद आमिर इलियास राना साहब, आपका बहुत शुक्रिया। ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब, आपका भी शुक्रिया। और खालिद महमूद, आप अपडेट कर रहे थे, आपका भी बहुत शुक्रिया।